अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आजकल एक बड़ा मसला आ रहा है। बर्ड जो है पीले ज़र्द रंग की बीट कर रहा है पतली, और उसमें इब्तदाई तौर पे वो सिर्फ उसका कलर पीला है, ज़र्द है, और कुछ टाइम गुजरने के बाद उसमें सब्ज़ रंग की आमेज़िश आ जाती है। ये इस तरह का स्टूल ये है क्या? और ये मर्ज़ बहुत ज़्यादा भी फैलती दिखाई दे रही है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसके इलाज के मुतालिक, और इसकी गलतफहमी, और इसकी हम कैसे एहतियात कर सकते हैं। पहले इसकी इलामात जान लेते हैं। इस बीमारी को बोला जाता है फाउल कॉलरा। फाउल कॉलरा के अंदर कोई एक इसका साइन नहीं है। मैं सबका आपसे ज़िक्र कर देता हूँ कि अगर इसमें से कोई भी हो तो आप उसका और उसका स्टूल जो वो कर रहा है, बीट्स जो कर रहा है, उसको आपस में मिला लीजिएगा तो आप करीब तक पहुँच जाओगे। इसके चेहरे पे सूजन दिखाई दे, इसके कान के पास आपको सूजन दिखाई दे, बर्ड की कलगी का जो नीचे वाला लटक रहा है हिस्सा वो फूलना शुरू हो जाए, कलगी इसकी आपको एकदम से कलर तब्दील करती हुई दिखाई दे, काले से रंग की कलगी पे निशान पड़ने शुरू हो जाएं, और उसकी जो सुर्खी है वो ख़त्म हो जाए, मद्धम पड़ जाए, बर्ड के पाँव नीचे की जानिब से सूजना शुरू हो जाए, बर्ड के जो जॉइंट हैं उस पे आपको सूजन लगे या उसके खड़े होने में मुश्किल हो, तो इन इलामात के साथ आपने, क्या ये फाउल कॉलरा है, तो आप करीब तर इसका चेक यहाँ से कर सकते हो कि इसकी बीट को देख लो। ज़र्द रंग का डायरिया, पतली बीट, उसमें नीले से कलर के आपको अमेजिश स्पॉट नज़र आएंगे, डार्क ग्रीन कलर के। तो ये फाउल कॉलरा है। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ आपको बताऊं जो प्रैक्टिकल इसकी इलामत है, जो अक्सर सामने आती है। बर्ड आपका बैठ गया, खड़ा नहीं हो रहा, और वो यही जो बीट का कलर बताया है ये वो बैठे बैठे कर देता है। उसने खाना पीना छोड़ दिया, इब्तदाई तौर पे थोड़ा सा चलेगा और फिर बैठ जाएगा, और 5-6 घंटे गुजरने के बाद उससे खड़ा नहीं हुआ जाएगा। तो अब और भी बहुत सी ऐसी बीमारियों की इलामात हैं कि जिसमें आप ये कहें कि उसमें भी यही इलामात होंगी। जिस तरह हमारी वायरल बैक्टीरियल जो दूसरी बीमारियां जो हैं, जब उनकी हम ज़ाहिरी इलामात देखें तो इसमें से कुछ ऐसी हैं जो उनमें भी जा मिलती हैं। लेकिन यहाँ पे आपको मैं फ़र्क इसका ये बता रहा हूँ फाउल कॉलरा का, जो सिर्फ फाउल कॉलरा में ही है। इन सारी इलामात को जो शुरू में आपको बताएं, इसके साथ बीट का कलर देख लो। सांस के निज़ाम में जो पेचीदगी है इस बीमारी में, वो इब्तदाई तौर पे बहुत कम देखने को मिलती है, बाद में मिलती है। सबसे बढ़िया बात तो ये कि हम अपने बर्ड का जो है वो कल्चर करवा लें, सेंसिटिविटी टेस्ट करा लें दवा का। लेकिन यहाँ पे छोटे पैमाने पर जिन्होंने मुर्गबानी शुरू कर रखी है, उनके लिए ये गुजारिश है आज की इस वीडियो में कि आप इन इलामात में जब किसी को देखें तो इसको आप एनडी जान के, एनरोफ्लॉक्सासिन जो मेजॉरिटी हमारी यूज़ करती है, घरों में रखी हुई हैं दवाएं, उसका सॉल्ट पढ़ लेना, एनरोफ्लॉक्सासिन ना इस्तेमाल कराना, क्योंकि एनरोफ्लॉक्सासिन के इस्तेमाल कराने से आपका बर्ड दोबारा अपनी लाइफ में ये इस बीमारी में खड़ा नहीं हो पाएगा। तो इसकी दवा जो आपको चाहिए वो एक किस्म का सल्फ़ा यूज़ कराते हैं हम इसमें, लेकिन उसका साइड इफ़ेक्ट ये है कि वो किडनी पे बड़ी तेज़ी से असर अंदाज होता है। आप किसी भी दवा की दुकान पे जाएं और उन्हें कहें हमें क्लोरोटेट्रासाइक्लिन और स्ट्रेप्टोमाइसिन, इसका कम्बिनेशन होगा, वो आप उनसे ले लें पाउडर की शक्ल में। 4 से 5 दिन आप उसको इस्तेमाल करवाएं अपने बर्ड को। एक बर्ड जो आपने ऐसा देखा तो उसको आपने किया बहुत ही तेज़ी से फैलने वाली बीमारी, और आपके जो सेहतमंद बर्ड खड़े आपने उनको लाजमी ये इस्तेमाल करानी है, क्योंकि यहाँ पे रुझान ही नहीं है वैक्सीन का। हमारे यहाँ जो हमारा पढ़ा लिखा तबका या कम पढ़ा लिखा तबका बस 4-5 वैक्सीन्स को जानता है, और उन्हीं का ही शोर है जिसे आप लोग भी जानते हैं। गम्बोरो हुआ, एनडी हो गई, आईबी हो गई, इससे आगे की वैक्सीन्स को हम जानते नहीं। फाउल कॉलरा की स्ट्रेन्स हैं अपनी,
اویلیبل ہیں، دستیاب ہیں، اس کو اگر ویکسین کی جائے تو کیا ہی بڑھیا بات ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم اس کی ویکسین نہیں کرتے تو اس کا علاج ممکن ہے، 100% علاج ممکن ہے وقت پہ۔ سب سے پہلی علامت گھریلو یا کمرشل فارمر دونوں کے لیے یہ میں عرض کر رہا ہوں، سب سے پہلی علامت آپ کا برڈ یہ بیٹ کا کلر کرے اور چلنے میں مشکل پیش آ رہی ہو، گردن اندر کی جانب ہو، تو اس موسم میں وہ فاؤل کالرا ہے۔ اور آپ کو مزید اگر کمرشل فارمنگ ہے آپ کی، احتیاط کے لیے اپنے برڈ کو اٹھاؤ اور اس کا کلچر سینسٹیوٹی دونوں ہو جائیں گے، یہ کرا لو تاکہ ہم پہنچ جائیں اس چیز پہ کہ کیا یہی ہے۔ جب تک آپ کا کلچر کا ٹیسٹ نہیں آتا، کلورو ٹیٹراسائکلین اور سٹریپٹومائسین، اس کا کمبینیشن آپ مارکیٹ سے دیکھ لیں، یہ دوائیں استعمال کروائیں آپ۔ اس کی خوراک اس کے ڈبہ پر، کیونکہ اس کی جو ایکٹیو سالٹ اندر کمپنی بند کرتی ہے وہ آپ کسی اور برانڈ سے خریدو تو وہ کوئی اور ہو، تو یہاں میں اس لیے نہیں آپ کو بتا رہا کہ جو آپ باکس لیں گے ان 2 دواؤں کا وہ آپ اس پہ خوراک پڑھ کے اپنے برڈ کو دے سکتے ہیں۔ اور ضروری گزارش اس میں اگر فاؤل کالرا کے اندر آپ کا برڈ پروڈکشن پہ ہے، ان کے لیے اس کی ظاہری علامات بتا دیتا ہوں آپ کو۔ انڈے دینے والی مرغی ایک جگہ کھڑی رہے گی، موو نہیں کرے گی۔ آپ اس کو الگ کر لینا اور انتظار کرنا کہ وہ کتنی دیر بعد بیٹ کرتی ہے کسی کی، آپ اپنے لیبر کی یہ ڈیوٹی لگا دو کہ وہ کلر بتا دے آپ کو اس کا۔ تو یہ کلر اگر آپ کو یلوش ڈائریا میں ملے اور اس میں گرین جو ہے یہ شیڈز آ رہے ہوں اس کا پورشن کچھ ہو بیٹ کا اس طرح کا، تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ فاؤل کالرا کا خطرہ ہو سکتا ہے، آ چکی ہے یہ ہو۔ آپ اس برڈ کو الگ کریں، الگ کر کے اس کو فوری طور پہ آپ لے جائیں لیبارٹری، اس کا کلچر کرا لیں، اس کو ضائع کر دیں برڈ کو، پتہ لگ جائے گا کہ کیا پرابلم ہے، کون سی وجہ ہے۔ کیونکہ فاؤل کالرا کے اندر جب آپ دوا استعمال کرا رہے ہو تو آپ اگر انڈے سے چوزا نکلوا رہے ہو، سٹریپٹومائسین بھی اور کلورو ٹیٹراسائکلین بھی آپ کی ہیچیبلٹی پہ براہ راست اثر ڈالے گی، لیکن اگر ہم یہ استعمال نہیں کرواتے تو برڈ کی زندگی پہ براہ راست اثر ڈالے گا کہ وہ موت کے منہ میں جائے گا۔ اور اس کا علاج ہے بر وقت، اس بیماری کا علاج ہے بر وقت، اس بیکٹیریا کو ختم کرنا ہے تو وقت پہ۔ اگر وقت ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، کیونکہ ڈائریا ہے بیچ میں، ڈائریا کا لفظ آ رہا ہے، تو ڈائریا کا لفظ موسم ہے گرمی کا، اور گرمی کے موسم میں یہ ایک بڑی ہی خطرناک علامت ہوتی ہے، ڈائریا اور گرمی کا موسم ہو، برڈ کو بچانا بہت مشکل ہے۔ تو دائیں بائیں کے یوٹیوب کے ٹوٹکوں کو چھوڑیں، برڈ کو اٹھائیں، اس کا کلچر کرائیں۔ چھوٹے پیمانے پہ آپ کے پاس 8-10 مرغی ہیں تو دوا آپ کو بتا دیے، اس دوا کو استعمال کرا لینا اور احتیاط کریں۔ آپ اس موسم میں اگر نمی بنا رہے ہو تو کولر کو فاصلہ رکھ کے آپ نے چلانا ہے۔